मोहतरम नाज़रीन व सामीन, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज का हमारा मौज़ू गुफ्तगू एक सवाल जो किया जाता है, क्या सहाबा किराम रिदवानुल्लाहि ताला अलैहिम अजमाइन ने मिलाद मनाया था कि हम मनाएं, उसका तहकीकी जवाब उम्मीद है हिस्सा अव्वल आपने समाअत कर लिया होगा, जिसमें हमने उलमाए अहल हदीस से और उलमाए देवबंद से और अइम्मा मुहद्दिसीन के एक दो हवाले हमने दिए थे, जिससे ये वाज़ेह किया था कि ये ज़रूरी नहीं है कि कोई काम सहाबा किराम रिदवानुल्लाहि ताला अलैहिम अजमाइन ने किया हो तो हम करें, ना किया हो तो फिर अगर वो हम काम करें तो हमारे लिए जायज़ नहीं है। ऐसा नहीं है, ये शरीयत का उसूल कहीं भी नहीं है। फिर एक हवाला हमने उसके आखिर में दिया था, नवाब वहीदुज़्ज़मान जो उलमाए वहाबिया अहल हदीस गैर मुक़ल्लिदीन, उनके बहुत बड़े आलिम हैं और उनके ऊपर ये बड़ा फ़ख्र भी करते हैं। उनकी सियासता का तर्ज जो तराजम हैं वो हदीस के और दीगर करके कहते हैं जी हमारे बहुत बड़े आलिम ने उलमाए अहल हदीस ने बड़ा काम किया है। और बाज़ आकर जब हवाला दिया जाता है तो कहते हैं जी ये तो बरेलवी था या ये सुन्नी था, तो इनकार कर देते हैं। जबकि इनको अगर आप देखना चाहें तो तराजम उलमाए अहल हदीस में देखें, तराजम उलमाए हदीस, तो उसमें आपको वाज़ेह तौर पर इनका जिक्र मिलेगा कि नवाब वहीदुज़्ज़मान इन्हीं के आलिम थे। अच्छा, वो लिखते हैं, मैंने हवाला दिया था, मैं दोबारा चाहता हूँ मैं आपके सामने रख दूँ। लुगातुल हदीस किताब-उत-ता जिल्द 3 सफ़ा नंबर 38 मतबू अमीर मोहम्मद कुतुब खाना कराची से ये शाया हुई है। वो लिखते हैं कि हर चीज़ का करना तुझको रवा है, यहाँ तक कि उसकी ममानियत में कुछ वारिद ना हो जाए। ये हैं अहल हदीस मकतबा फ़िक्र के, जो अपने आप को अहल हदीस कहते हैं, वरना ये अहल हदीस तो है नहीं, हदीस को तो ये मानते नहीं हैं। नवाब वहीदुज़्ज़मान जो गैर मुक़ल्लिदीन वहाबिया के बहुत बड़े आलिम हैं, उन्होंने इस बात को लिखा। यही हमारा मुतालबा है कि भाई किसी चीज़ की अगर ममानियत नहीं आई है तो वो मुसलमान अगर उसको करता है तो वो उसके लिए जायज़ है, ठीक है ना जी। जब तक कि किसी चीज़ की ममानियत की दलील मौजूद ना हो, हुक्म मौजूद ना हो, तब तक उसे मना नहीं किया जा सकता। हम कुरान करीम की आयत की रोशनी में भी अर्ज़ कर चुके हैं। फिर इसी एक हदीस की तशरीह करते हुए नवाब वहीदुज़्ज़मान ये लिखते हैं कि कुरान या हदीस में इसकी ममानत ना आ जाए, ये हदीस दीन के एक बहुत बड़ी दीन की एक बड़ी असल है। तमाम खाने पीने पहनने की चीज़ें दुनिया के रस्म रसूमात मबाह यानी जायज़ हैं, जब तक कि उनकी ममानियत किसी नस से साबित ना हो जाए। यही हमारा चैलेंज है उलमाए वहाबिया को भी, उलमाए दयाबना को भी, कि मिलादुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मनाने को जो तुम मना करते हो उसके नाजायज़ होने की नस से दलील दो, साबित करो कि ये मिलादुन नबी मनाना नाजायज़ है। ऐसे अपनी अटकल पच्चू से बातें करते हो तो अटकल पच्चू से कोई चीज़ हराम या हलाल नहीं हुआ करती है जब तक किसी चीज़ की ममानत ना आ जाए। और यही हवाला यही उसूल उलमाए देवबंद के उलमा ने भी लिखा है, जिसमें अल्लामा शबीर अहमद उस्मानी साहब हैं, अल्लामा सरफराज गखरवी साहब हैं। तो ये सारे हवाले तो मौजूद हैं। फिर खामखा की ये ज़िद करते हैं आगे से लोगों को बेवकूफ़ बनाने के लिए, हालांकि इनको पता है कि जो कह रहे हैं ये गलत कह रहे हैं, फिर उसके बावजूद भी ये नहीं मानते। इस तरह याद रखें, महफिल मिलाद हो या नात खानी वो जो शरीयत के मुताबिक हो, आदाब के मुताबिक हो। आजकल जैसे झांझ के साथ म्यूज़िक के साथ गाने की तर्ज में नाचा टापा ग्रुप लगा हुआ, ये नात खानियाँ नहीं है। इस तरह आजकल की जो कवालियाँ हो रही हैं, फाहश कलाम पढ़ा जा रहा है, और इसी तरीके से मर्द औरत के खिताब, तो ये कोई कवालियाँ नहीं है। समा के उसूल पढ़े तो सही ना, इसको दलील के तौर पर ले आते हैं लोग। और कुछ मौलवी बड़े हल्कान हुए जा रहे हैं कि ये जो म्यूज़िक के साथ दफ बजा रहे हैं, झांझ के साथ दफ बजा रहे हैं, तो ये भी उनके साथ नाचना अपना ग्रुप बना लें, मौलवी साहबान जो उनके साथ हैं। तो वो जो दफ था वो सादा सा दफ था, जो एक दो मौके के ऊपर बच्चों ने, एक तो आमद आका अलैहिस्सलाम की और एक ईद के मौके पर कर लिया था। तो मैं चैलेंज कई बार कर चुका हूँ इन मौलवियों को जो कहते हैं ये जायज़ है जी, फलान है जी, ठीक है, तो बता देना कि क्या वो महफिल मिलाद थी? क्या सरकार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की महफिल नात की महफिल थी या मिलाद की महफिल थी? एक आधा मखसूस मौके का वाक़या उसको लेकर आप बाकी पूरी अहादीस मुबारका और फ़िक़्ह का इनकार कर देते हैं और तौहीन अमेज़ लहजे में बातें, अल्लाह इनको बातें करते हैं। अल्लाह तुम्हें हिदायत अता फरमाए। इसी तरीके से
یہ جتنے کام ہیں یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعظیم اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت میں کیے جاتے ہیں. غلط کاموں کو کوئی بھی شخص جائز قرار نہیں دیتا. اب ہم آتے ہیں، یہ اصول تو وضع ہو گیا نا کہ جب کسی چیز کو ناجائز کہیں گے تو پھر اس کی دلیل جو ہے منع کرنے والے کے ذمہ ہوتے. یہ اصول ہے شریعت کا. اس اصول کو کوئی توڑ تو نہیں سکتا نا کہ اپنے لیے اور اصول ہو دوسروں کے لیے اور اصول ہو. اسی طرح جو کام جس کام کی شریعت میں ممانعت نہیں ہے تو وہ مباح ہیں، جیسا کہ آپ نے حوالہ نوٹ کیا، سماعت کیا. تو اب میلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ممانعت میں یہ میں بار بار عرض کر چکا ہوں، کوئی حدیث، اقوال صحابہ میں سے کوئی قول رضی اللہ تعالیٰ عنہ، اقوال ائمہ محدثین علیہ رحمہ میں سے کوئی قول، ان کا کوئی قول دکھا دیں اس میں لکھا گیا ہو کہ میلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم منانا منع ہے، اس کو نہیں منانا چاہیے. تو یا اپنے کسی مستند پڑھے لکھے عالم سے ہی اصول پوچھے نا کہ کسی چیز کو منع کرنے کے لیے کیا ضروری ہوتا ہے. اللہ تعالیٰ تمہیں سمجھ عطا فرما. پھر ہم آگے چلتے ہیں تو یہاں پر مولانا عبدالحی لکھنوی علیہ رحمہ، یہ علماء دیوبند اور علماء اہل سنت کے نزدیک، تمام کے نزدیک معتبر شخصیت ہیں اور سب ان کا احترام کرتے ہیں. انہوں نے مجموعہ فتاوی مطبوعہ کانپور جلد 2 صفحہ 150 پہ لکھا. میں اس کا اسکن بھی لگا چکا ہوں، گوگل کے اوپر بھی، فیس بک کے اوپر. وہ کہتے ہیں کہ میلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم کے متعلق ان سے سوال ہوا تو کہ میلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہم کے زمانے میں تھا یا حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں تھا، منایا گیا. اس سوال کا جواب انہوں نے دیا. وہ کہتے ہیں اس کا وجود زمانہ نبوی اور زمانہ صحابہ میں بھی تھا، اگرچہ اس نام سے نہ تھا. ماہرین فن حدیث پر مخفی نہ ہوگا کہ صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین مجالس وعظ اور تعلیم، علم فضائل نبویہ اور ولادت احمدیہ کا ذکر کرتے تھے. یعنی اصل موجود تھی، جو میں پہلی اپنی متعدد ویڈیوز میں عرض کر چکا ہوں. اب یہاں علامہ امام سعد الدین تفتازانی رحمۃ اللہ علیہ متوفی 793 ہجری شرح مقاصد میں ایک اصول بیان کرتے ہیں. وہ کہتے ہیں وہ لوگ جاہل ہیں جو ہر اس کام کو بدعت، حوالہ نوٹ کر لیں، شرح المقاصد جلد 5 صفحہ نمبر 232. وہ لوگ جاہل ہیں جو ہر اس کام کو بدعت مذمومہ قرار دے دیتے ہیں جو صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین کے دور میں نہ ہو، اگرچہ اس کی قباحت پر کوئی دلیل شرعی نہ ہو. اور ان کا استدلال حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی اس ارشاد گرامی سے ہے کہ محدثات سے بچو، حالانکہ وہ جانتے نہیں کہ اس سے مراد کسی ایسی شے کو دین میں داخل کرنا ہے جو دین سے نہ تھی. یعنی وہی کل بدعت ضلالہ اور کل محدثات، وہ حدیث لے کر یہ اس کا جواب دیا ہے انہوں نے. تو یہ واضح ہو گیا نا کہ ایسے یہ لوگ وہ کہتے ہیں کہ جاہل ہیں جو اس چیز کو لے کر ہر چیز کو حرام کہہ دیتے ہیں، بدعت کہہ دیتے ہیں. نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ظاہری زمانہ مبارکہ میں مدرسہ کو صفہ کہا جاتا تھا، اب مدرسہ کہا جاتا ہے. اور اب زمانے کے ارتقاء کے ساتھ اس کی، یعنی کہ جیسا کہ میں نے شروع میں بھی عرض کیا، دیگر ویڈیوز میں بھی عرض کر چکا ہوں بار بار کہ زمانے کے لحاظ سے ہیئت بدلتی رہتی ہے. اب تو اس مدارس کو جائز ابھی تک کسی نے ناجائز نہیں کہا ہے، جس طرح کی صورتیں بھی بن گئی ہیں. اچھا جی، اب یہ بات بار بار عرض کر چکا ہوں، بخاری ہے، مسلم ہے، ختم بخاری ہے، یہ ساری چیزیں تم لوگ کرتے ہو، یہ سوال تمہارے اوپر ہے. تم کہتے ہو جی ہم دین سمجھ کر نہیں کرتے، جی ہم دین سے باہر سمجھ کر کرتے ہیں. اور یار خدا کے بندو، کچھ تو خدا کا خوف کر لیا کرو نا. کیا اسلام میں دین اور دنیا کی الگ تقسیم ہے؟ کوئی مجھے دلیل دے سکتا ہے قرآن سے، حدیث سے، فقہ سے کہ لکھا گیا ہوگا جی بھی قرآن دنیا کے لیے دنیا الگ ہے دین سے، چاہے جیسے کرتے رہو، اس کے اوپر شریعت کیا کام لاگو نہیں ہوں گے؟ یہ تو اسلام سے کھلی بغاوت ہو گئی نا. اسلامی احکام کے اندر، اسلام کے اندر دین اور دنیا کی کوئی تقسیم نہیں ہے. نبی اکرم نور مجسم صلی اللہ علیہ وسلم اور صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین میلاد النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے متعلق تو کہتے ہیں کہ جی بدعت ہے، یہ ہے، وہ ہے. آئیے ذرا نسائی شریف کی حدیث پڑھتے ہیں، سنن نسائی. اس کا میں اسکین بھی لگا چکا ہوں. سنن نسائی شریف ہے جی، باب کیفا استخلف الحاکم، حدیث نمبر 5428.
मतबुआ दारुस्सलाम रियाज कि हज़रत अबू सईद खुदरी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु रिवायत फरमाते हैं कि हज़रत अमीर मुआविया रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने फरमाया कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बाहर निकले, सहाबाए किराम रिदवानुल्लाहि ताला अलैहिम अजमईन एक हल्के की सूरत में बैठे हुए थे। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आकर खड़े हुए और आपने उनसे पूछा, दरियाफ्त फरमाया, पूछा कि तुम किस वजह से बैठे हो? तो उन्होंने अर्ज किया, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अल्लाह से दुआ और उसका शुक्र अदा करते हैं, उसने अपना दीन हमको बतलाया और हम पर एहसान किया आपको भेजकर, यानी नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को के भेजने पर अल्लाह के एहसान का शुक्र अदा कर रहे थे कि अल्लाह ने एहसान फरमाया है। यही हम अहले सुन्नत कहते हैं ना कि आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम की आमद अहले ईमान पर बहुत बड़ा एहसान है, जैसा कि कुरान में रब ने भी फरमाया, लक़द मन्नल्लाहु अलल मुअमिनीना इज़ बअस फ़ीहिम रसूला। तो ये क्या है? तो ये वही एहसान है ना जिसका तज़किरा सहाबा करते थे, उसी का तज़किरा हम अहले सुन्नत व जमात करते हैं। तो मिलाद इसी को ही तो कहते हैं ना। फिर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि हाँ, अल्लाह की कसम तुम इस वजह से बैठे हो? तो उन्होंने कहा, अल्लाह की कसम हम इसी वास्ते बैठे हैं। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मैंने तुम्हें इसलिए कसम नहीं दी है कि तुम्हें झूठा समझा, बल्कि जिब्राइल अलैहिस्सलाम मेरे पास आए और मुझे कहा कि अल्लाह तुम लोगों से फरिश्तों पर फख्र फरमाता है, यानी जो बैठे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जिक्र की महफिल सजा कर बैठे हुए हो, तो उस पर तुम शुक्र अदा कर रहे हो अल्लाह का मेरी आमद के लिए, आमद के ऊपर, तो उस पर अल्लाह ताला फरिश्तों में तुम पर फख्र फरमा रहा है। तो इस हदीस से वाज़ेह तौर पर मालूम हुआ कि सहाबाए किराम रिदवानुल्लाहि ताला अलैहिम अजमईन ने अर्ज़ किया, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हम अल्लाह ताला का शुक्र अदा कर रहे थे कि अल्लाह ताला ने आपको भेजकर हम पर एहसान फरमाया। तो ये मिलाद की महफिल नहीं है तो क्या है? ये महफिल ज़िक्र मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नहीं है तो क्या है? अगर इसी को अहले सुन्नत व जमात इनेकाद करें, मुनअक़िद करें, हल्का बनाकर, वो हल्का था, अगर हम महफिल मिलाद का नाम दे देते हैं तो फिर ये कैसे नाजायज़ हो गया? किस तरह नाजायज़ हो गया? कोई उसूल तो बता दो ना, उसूल शरीयत तो बता दो ना। अब आगे चलते हैं। यहाँ नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस मुबारक आपने समाअत फरमाई। आगे चलते हैं। काजी अयाद मालकी रहमतुल्लाह अपनी मशहूर किताब शिफा बितारीफ़ हुकूक़ुल मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में लिखते हैं, अब ये हदीस आपने पहले समाअत फरमाई सुनन निसाई से, सहाबाए किराम का अमल कि सहाबाए किराम ज़िक्र मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की महफिल सजाकर। इसी तरीके से हज़रत अब्बास रज़ियल्लाहु तआला ने भी आका अलैहिस्सलाम का जिक्र किया, अब्दुल्लाह बिन अब्बास रज़ियल्लाहु तआला अन्हुमा ने भी आका अलैहिस्सलाम का जिक्र किया, और वो भी अशआर सुनाकर हज़रत हसन बिन साबित रज़ियल्लाहु तआला ने और दीगर सहाबा ने। यहाँ चलते हैं। काज़ी अयाद मालकी रहमतुल्लाह अश-शिफा में लिखते हैं, जिल्द 2 सफ़ा नंबर 33 के ऊपर, कि इमाम मालिक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने जब भी नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम अक़दस सुनते, इमाम मालिक रज़ियल्लाहु अन्हु जब भी नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम सुनते तो उनका रंग बवजह हैबत व अज़मत इसमें अक़दस मुतग़य्यर हो जाता, यानी तब्दील हो जाता, और नाम अक़दस सुनने की वजह से सर नगूं हो जाते थे, यूँ सर को झुका लिया करते थे। अब इमाम मालिक जो हैं रज़ियल्लाहु ताला अन्हु तबा ताबईन में से हैं, 93 हिजरी से 179 हिजरी तक उनका ज़माना है, मुहद्दिस हैं, अहले सुन्नत के अजीम फ़िक़ह मालिकी के इमाम हैं। आपकी किताब मुअत्ता इमाम मालिक बहुत बड़ा मकाम रखती है। उनकी ताज़ीम व तौक़ीर जो उन्होंने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की, क्या इसका हुक्म कहीं हदीस में है? इसी तरीके से आगे चलते हैं। यहाँ पर बुस्तानुल मुहद्दिसीन के अंदर शाह अब्दुल अजीज मुहद्दिस देलवी रहमतुल्लाह अलैह ने भी लिखा। अब आगे चलकर हम इमाम मालिक की सवारी के मुतालिक, जो बुस्तानुल मुहद्दिसीन के अंदर शाह अब्दुल अजीज मुहद्दिस देलवी ने लिखा है, मतबूआ HM सईद कंपनी कराची सफ़ा 22, वो लिखते हैं कि तबा ताबी मदीना मुनव्वरा में इमाम मालिक रहमतुल्लाह ताला अलैह सवार होकर, ये तबा ताबी हैं, नहीं निकलते थे। इसका सबब आप फरमाया करते थे कि सवारी के सुम से ऐसी सरजमीन को रूंदने में जहाँ रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कब्र मुबारक हो, मुझे अल्लाह से शर्म हया आती। तो ये कहाँ हुक्म था? बता दें, कोई तो बता देना, या फिर शाह अब्दुल अजीज पर भी फतवा लगा दो, इमाम मालिक पर भी फतवा लगा दो। तो ये वो चीज़ें हैं जो छछोरा पाना है इनका, जो लोग ये इतराज़ करते हैं, इनको पता भी है ये बहुत सारी चीज़ें खुद करते हैं। पहली बात, जो मुनकिरीन
اعتراض کرتے ہیں یہ صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین نے میلاد نہیں منایا تو پھر یہ بدعت ہے، تو یہ ان معترضین کا اختراعی قاعدہ ہے، قاعدہ کے بطلان سے متعلق بیان ہوئی۔ یہ پہلی بات، یہ ساری چیزیں میں نے بیان کر دی کہ ان کا یہ باطل ہو گیا نظریہ۔ اور دوسری بات، ہم پوچھتے ہیں ان معترضین سے، میرا سوال یہ ہے ان معترضین سے، ہمارا سوال اہل سنت و جماعت کا یہ ہے کہ مخالفین کا جو معترضین کا یہ قاعدہ بیان کرنا کہ وہ ہر وہ کام جو قرون ثلاثہ یعنی عہد رسالت و صحابہ و تابعین رضی اللہ تعالیٰ عنہ صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت نہ ہو وہ بدعت سیاہ گمراہ اور دخول جہنم کا باعث ہے، کون سی قرآن کی آیت یا حدیث مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت ہے؟ یہ قاعدہ، یہ اصول ثابت کہاں سے ہے؟ یہ چیلنج ہے، اس کا ثبوت دیں۔ باقی آقا علیہ السلام کا ذکر کرنا کوئی ممانعت نہیں ہے، یہ سب سے بڑی دلیل ہے۔ اور آقا علیہ السلام کا ذکر، میلاد مصطفیٰ کا ذکر، اس کے لیے محفل منعقد کرو، یا اکیلے میں کرو، یا مسجد میں کرو، یا بازار میں کرو، جہاں بھی کھڑے ہو کر کرو پاکیزہ جگہ کے اوپر، تو کسی نے منع تو نہیں کیا ہے نا، اس کی اصل قرآن و حدیث کے اندر موجود ہے۔ اور پھر ہم یہ گزارش کرتے ہیں کہ اگرچہ امام مالک رحمت اللہ تعالی علیہ کے ذکر کردہ معمولات قرون ثلاثہ میں ثابت نہ بھی ہوں، مگر ان کی اصل تو شریعت مطالعہ میں ملتی ہے نا، یعنی کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی تعظیم تو اسی کے تحت امام مالک رحمت اللہ علیہ نے تعظیم کی، اور آقا علیہ السلام کا ذکر بھی تعظیماً سنا کرتے تھے۔ اب رہا میلاد کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم یا کسی صحابی رضی اللہ تعالیٰ نے نہیں منایا، اگر منایا ہو یا فرمایا ہو کہ ہم نے میلاد نہیں منایا، تو اب اس پر میرا سوال یہ ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے یا کسی صحابی نے رضی اللہ تعالی عنہ نے ایسا فرمایا ہو، ان کا فرمان ہو کہ ہم نے میلاد نہیں منایا، ہم میلاد نہیں مناتے تھے، باقی تم بھی نہ مناؤ، ایسا چیلنج ہے کہ دکھا دیں۔ ایسی کوئی بھی بات نہیں دکھا سکتے۔ یہاں میں آخر میں ایک حوالہ دینا چاہتا ہوں امام فخر الدین رازی رحمت اللہ تعالی علیہ کا۔ یہ بریلوی تو نہیں ہے نا، ٹھیک ہے نا، نہ یہ دیوبندی ہیں، نہ یہ وہابی اہل حدیث ہیں، یہ مسلم امہ کے بہت بڑے امام ہیں، امام فخر الدین رازی رحمت اللہ تعالی علیہ، تمام مکاتب فکر کے نزدیک معتبر شخصیت ہیں۔ وہ فرماتے ہیں تفسیر الکبیر سورۃ البقرہ کی آیت 81 کے تحت جلد 1 صفحہ نمبر 569، مطبوعہ دار احیاء التراث بیروت لبنان، فرماتے ہیں یعنی کسی چیز کا، وہ فرماتے ہیں عدم الوجدان ہے، یعنی کسی چیز کا نہ پایا جانا اس کی نہ ہونے پر دلالت نہیں کرتا۔ یہ انہوں نے ایک دلیل دی ہے کہ اگر کسی چیز کا وجود، کوئی چیز نہیں پائی جا رہی تو پھر یہ نہیں کہہ سکتے کہ یہ چیز ہے ہی نہیں، ہو سکتا ہے تمہیں نہ ملی اور وہ چیز موجود ہو۔ اور فتح القدیر میں ہے کہ فتح القدیر کے اندر، شرح فتح القدیر کے اندر کتاب الطہارہ جلد 1 صفحہ 20، مطبوعہ دار الکتب العلمیہ بیروت، یعنی کسی چیز کے منقول نہ ہونے سے اس کی نفی نہیں ہوتی ہے۔ یہ دلائل وہ ہیں جو میں اس لیے دے رہا ہوں کہ میری عوام الناس، سادہ لوگ ان سے سوال کریں کہ کام جو کوئی کر رہا ہے، کوئی عمل کر رہا ہے، اس کے کرنے پر دلیل نہیں مانگی جاتی ہے، اس کی اگر اصل موجود ہے وہ جائز، اگر منع نہیں ہے قرآن و حدیث کے اندر۔ یہ اصول میں نے بتا دی ان کے بڑوں سے بھی، ائمہ فقہاء اسلام سے بھی، محدثین کرام علیہم الرحمہ سے بھی، کہ وہ کام منع نہیں ہوتا ہے، اس کے نفی کی دلیل نہیں ہوا کرتی جب تک کہ منع نہ کیا ہو اللہ عز و جل نے یا اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے یا صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین نے۔ آخر میں پھر قرآن کی آیت میں پڑھ دیتا ہوں جس میں اللہ رب العزت نے اصول عطا فرمایا وما آتاکم الرسول فخذوہ وما نہاکم عنہ فانتہوا، سورۃ الحشر آیت نمبر 7۔ اور رسول جو تمہیں دیں تو وہ لے لو، اور جس چیز سے روکے تو اس چیز سے رک جاؤ۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے روکا ہے میلاد منانے سے تو دلیل تم دے دو، بتا دو، یا صحابہ کرام نے روکا ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کرام کو روکا ہو اور صحابہ کرام نے آگے عوام کو روکا ہو کہ میلاد اس طرح نہیں منانا، اس طرح نہیں منانا، اس طرح نہیں منانا، روکنا تم بتا دو، ہم اس کو قبول کریں گے۔ اگر نہیں دکھا سکتے، قیامت تک تمہیں چیلنج ہے، نہیں دکھا سکو گے، بس تم اوٹ پٹانگ باتیں کرو گے ادھر ادھر کی، یہ ہے جی، وہ ہے جی، فلان یوں نہیں تھا، یوں نہیں تھا، یوں نہیں تھا۔ یاد رکھیں غلط کاموں کو دلیل ہم نہیں بناتے، نہ ہم اس کو جائز کہتے ہیں، نہ ہی اس کے قائل ہیں۔ محافل میلاد کو، مجالس میلاد کو اور آقا علیہ السلام کے ذکر پاک کے لیے نکالے گئے جلوسوں کو، ان کو ان غلط کاموں سے پاک کرنا چاہیے۔ اگر کوئی کہیں کرتا ہے ہم اس کی شدید مذمت کرتے ہیں۔
اب یہاں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے متعلق اللہ تعالیٰ نے یہ نہیں فرمایا کہ ما فعل الرسول فخذوه وما لم يفعل فانتهوا، نہیں، بلکہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا وما آتاکم الرسول فخذوه، ٹھیک ہے نا، یہ فرمایا ہے۔ اسی طرح اللہ تعالیٰ نے ایک اور مقام پر ارشاد فرمایا، سورۃ النحل صفحہ آیت نمبر 116، ولا تقولوا لما تصفوا، یہ پوری آیت پڑھیں، لمبی ہو جائے گی گفتگو، اور جھوٹ، میں ترجمہ سے روایت کر، اور جھوٹ نہ بولو جن کے بارے میں تمہاری زبانیں بیان کرتی کہ یہ حلال ہے اور یہ حرام ہے، اس طرح تم اللہ تعالیٰ پر جھوٹا افطرا باندھو گے، بے شک جو لوگ اللہ تعالیٰ پر جھوٹے بہتان تراشتے ہیں وہ کبھی کامیاب نہیں ہوتے۔ اس کے تحت امام جلال الدین سیوطی رحمۃ اللہ تعالی علیہ آگے لکھتے ہیں، وہ فرماتے ہیں کہ میرے نزدیک میلاد کے لیے اجتماع، تلاوت قرآن، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات طیبہ کے مختلف واقعات اور ولادت کے موقع پر ظاہر ہونے والی علامات کا ذکر ان بدعات حسنہ میں سے ہے جن پر ثواب مترتب ہوتا ہے، کیونکہ اس میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی تعظیم، محبت اور آپ کی آمد کی خوشی کا اظہار ہے۔ اب وہ تو اس کو بدعت حسنہ میں شمار کریں، اسی طرح دیگر لوگ بھی، ٹھیک ہے نا، اور اس کی اصل بھی موجود ہے، الحاوی للفتاوی جلد 1 صفحہ 221 دار الفکر بیروت، اور شیخ ابن تیمیہ جو امام الوہابیہ و دیابنا ہیں، وہ شیخ ابن تیمیہ کتاب الصراط المستقیم مطبوع ریاض صفحہ 619 کے اوپر لکھتے ہیں، اس کا اسکین بھی میں لگا چکا ہوں، وہ لکھتے ہیں کہ بعض لوگ جو محفل میلاد کا انعقاد کرتے ہیں ان کا یا تو مقصد عیسائیوں کے ساتھ مشابہت ہے کہ جس طرح وہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا دن مناتے ہیں، یا مقصد فقط رسالت مآب صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت و تعظیم ہے۔ اگر دوسری صورت ہے تو اللہ تعالیٰ ایسے عمل پر ثواب عطا فرمائے گا۔ یقیناً ہم مسلمان بالکل عیسائیت کی مشابہت میں نہیں کرتے، نہ ہندو کی مشابہت، کسی کی مشابہت، ہم تو جو ذکر مصطفیٰ کی محافل سجاتے ہیں وہ آقا علیہ السلام کی محبت اور تعظیم میں سجاتے ہیں، اور آپ کے ابن تیمیہ کہہ رہے ہیں کہ اس آقا علیہ السلام کی محبت و تعظیم پر جو بھی محافل سجائے گا اس کو اجر و ثواب ملتا ہے۔ آگے وہ لکھتے ہیں مزید اسی اقتداء الصراط المستقیم کے صفحہ 621 کے اوپر، اگر محفل میلاد کا انعقاد مقصد تعظیم رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہے تو اس کے کرنے والے کے لیے اجر عظیم ہے، جس طرح کہ میں نے پہلے بیان کیا۔ اور صاف ظاہر ہے ہم یہی کہتے ہیں کہ مسلمان ممالک میں محفل میلاد کے انعقاد میں سوائے تعظیم و محبت رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے اور کچھ بھی مقصود نہیں ہوا کرتا ہے۔ اللہ تعالیٰ آپ کو ہدایت عطا فرمائے، اور مل کر مسلمانوں کے ساتھ آقا علیہ السلام کی خوشی منانی چاہیے، آقا علیہ السلام کی آمد کا ذکر کرنا چاہیے۔ امام قطب الدین حنفی رحمۃ اللہ تعالی علیہ متوفی 990 ہجری، جو مکہ المکرمہ میں علوم دینیہ کے استاذ تھے، اہل مکہ کے معمولات بیان کرتے ہوئے وہ لکھتے ہیں کہ 12 ربیع الاول کی رات ہر سال باقاعدہ مسجد الحرام میں اجتماع کا اعلان ہوتا تھا باقاعدہ، اور تاریخ کا بتایا جاتا تھا، تعین بھی ہوتا، تخصیص بھی ہوا کرتی تھی، تمام علاقوں کے علماء، فقہاء، گورنر اور چاروں مذاہب کے قاضی یعنی حنفی، مالکی، شافعی اور حنبلی، یہ سارے ہوا کرتے تھے، ان کے فقہاء، بڑے بڑے جو فقہاء تھے اور قاضی مغرب کی نماز کے بعد مسجد الحرام میں آ کے اکٹھے ہو جاتے تھے۔ تمام مشائخ اور مشہور معزز لوگوں کے طائفے یعنی گروہ ادائیگی نماز کے بعد سوق اللیل سے گزرتے ہوئے مولد النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زیارت کے لیے جاتے تھے۔ جی جناب، یہ جب بریلوی کا نام نہیں تھا، دیوبندی کا نام نہیں تھا، وہابی کا نام نہیں تھا، تو بریلوی مکتبہ فکر کون ہے؟ یہ کوئی الگ مسلک یا عقیدہ نہیں، یہ وہی ہیں جو اہل سنت و جماعت قدیم عقائد رکھتے ہیں، ٹھیک ہے نا جی۔ اب اہل سنت و جماعت تھے تو تمہاری جو منکر ہو تمہاری پیدائش سے بھی پہلے حرمین مقدسہ کے اندر محفل میلاد ہوا کرتی تھی۔ پتہ چلا کہ تم جیسے بدبخت جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ذکر کے محفل کے انکار کرتے ہیں، یہ بعد میں پیدا ہوئے ہیں، تم ہی بدعت کی پیداوار ہو، سب سے بڑی بدعت کی فیکٹریاں تم ہو، بدعت کی پیداوار تم ہو، اس لیے کہ تمہارے پیدا ہونے سے پہلے بھی آقا علیہ السلام کے ذکر کی محفل ہوا کرتی تھی اور حرمین مقدسہ کے اندر ہوا کرتی تھی۔ نجدی بدبختوں کے قبضے سے پہلے حرمین مقدسہ میں میلاد کی محفل ہوا کرتی، اسی کی گواہی شاہ ولی اللہ محدث دہلوی رحمۃ اللہ علیہ نے دی، فیوز الحرمین کے اندر ان کے دور تک بھی وہاں محفل ہوا کرتی تھی۔ اور نجدی بدبختوں کے پیروکاروں پلٹ آؤ اپنے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی غلامی کے اندر، تاکہ تم ان بدبختوں کے ساتھ نہ اٹھو قیامت کے دن، بلکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے غلاموں کے ساتھ تمہارا حشر۔
वो आगे क्या लिखते हैं, फरमाते हैं मौलिद नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ियारत के लिए जाते हैं, उनके हाथों में कसीर तादाद में शमे, फानूस और मशालें होती हैं। वहां लोगों का इतना कसीर इज्तिमा होता है कि जगह नहीं मिलती। फिर एक आलिम दीन उठता है, वहां खिताब करता है, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फजाइल, मनाकिब, शान बयान होती, और फिर तमाम मुसलमानों के लिए दुआ होती है। फिर तमाम लोग दोबारा मस्जिद हराम में वापस आ जाते। वापसी पर मस्जिद हराम में बादशाह वक्त वहां जो मौजूद होता था, वो बादशाह वक्त दस्तार बंदी करता, फिर ईशा की अजान और जमात होती, उसके बाद लोग अपने अपने घरों को चले जाते। ये इतना बड़ा इज्तिमा होता कि दूर दराज देहातों, शहरों, हत्ता के जद्दा के लोग भी इस महफिल में शरीक होते थे। आका अलैहिस्सलाम के मिलाद पाक की महफिल में शरीक हुआ करते थे, और वो बाकायदा जुलूस निकलता था, मिशालें होती थी, खाने पकते थे, दस्तारें होती, इनामात होते, तकारीर हुआ करती थी, और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत पर खुशी का इजहार करते थे। अल आलाम बे आलामिल्लाह बे आलाम बैतिल्लाहिल हराम, मतबुआ मतबा खैरिया मिस्र 1305 हिजरी का ये मतबुआ जो है, ये आप देख सकते हैं सफ़ा नंबर 297, 298। इसी तरह दीगर उलमाए कराम ने भी बहुत कुछ इसके ऊपर लिखा है। आखिर में आप यहाँ एक दो हवाले और नोट कर ले, थोड़ा समय आपका टाइम लेना चाहता हूँ। मैं चाहता हूँ इस मौजू को मैं क्लोज करूँ, फिर दूसरा मौजू इंशाल्लाह गुफ्तगू करेंगे। यहाँ पर इमाम हाफिज मोहम्मद अब्दुर्रहमान, हाफिज अबू मोहम्मद अब्दुर्रहमान शहाबुद्दीन अबू शामा मुक़द्दसी शाफ़ी रहमतुल्लाह तआला अलैह मुतवफ़ी हैं 665 हिजरी। मिलाद का इनकार करने वाले देवबंदियों से मेरा सवाल है, तुम्हारा वजूद कब से है? गैर मुक़ल्लिद वहाबी हजरात से मेरा सवाल है, तुम्हारा वजूद कब से? तुम तो मोहम्मद बिन अब्दुल वहाब नजदी के पैरोकार हो, तब से तुम्हारा वजूद है ना। इससे पहले तो तुम्हारा वजूद नहीं था वहाबियों का, है तो साबित करके दिखा दो ना। मोहम्मद बिन अब्दुल वहाब नजदी के पैरोकार, ये उनसे भी पहले की शख्सियत हैं। इमाम अबू मुक़द्दसा इमाम अबू शामा मुक़द्दसी शाफ़ी रहमतुल्लाह अलैह मुतवफ़ी 665 हिजरी हैं, जो कि मर्तबा इज्तिहाद पर फाइज थे। उन्होंने बिदत के मौजू पर एक किताब लिखी, अल बाइस अला इनकार अल बदई वल हवादिस लिखी, जिसमें उन्होंने बिदत की निशानदेही करते हुए वाज़े कर दिया कि महफिल मिलाद हरगिज बिदत नहीं। अगर उसे बिदत कहना ही है तो बिदत हसना यानी अच्छा नया तरीका कहा जाए। उनकी इबारत मैं आपके सामने मफहूमन पेश करता हूँ। मतबुआ है ये मक्कातुल मुकरमा, मक्का मुकरमा 1981 के अंदर ये छपी, सफ़ा नंबर 21 है। वो लिखते हैं कि हमारे ज़माने में शहर अरबर में हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत बसादत के दिन जो सदकात इजहार ज़ीनत और खुशी की जाती है, ये बिदात हसना के ज़ुमरे में शामिल है, क्योंकि उसके ज़रिए फ़ुक़रा की खिदमत के अलावा हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत, जलाल और ताज़ीम का भी इजहार होता है, और अल्लाह ताला ने बसूरत रहमतुल लिल आलमीन जो अजीम नेमत अता फरमाई, उसका भी शुक्रिया भी है। तो यहाँ इमाम अबू शामा अलैहि रहमा के इस अकीदे पर जो वहाबी, चूंकि वहां से छापी हो तो नजदी कहाँ रहते हैं, अपनी बातों से कोई ना कोई बात जिक्र कर ही देते हैं। हाशी में कुछ करने की कोशिश की, लेकिन यहाँ आगे चलते हैं कि मुहद्दिस इमाम अबू मोहम्मद अबुल कासिम शहाबुद्दीन अब्दुर्रहमान बिन इस्माइल अल मुक़द्दसी दमश्की अल मारूफ बे अबू शामा रहमतुल्लाह 665 हिजरी कोई मामूली आलिम नहीं थे। हाफिज इब्न कशीर, ये उनके लिए जो इस पर उनके ऊपर तान कसते हैं। हाफिज इब्न कसीर, अल्लामा इब्न तैमिया के शागिर्द, तुम्हारे इमाम पसंदीदा इमाम ममदू, वो अल्लामा इब्न कसीर लिखते हैं और उनके शागिर्द हैं, मशहूर नक़ाद भी हैं। आगे हाफिज शम्सुद्दीन ज़ाहबी ने उनको मुज्तहिद लिखा। हाफिज इब्न कसीर उनके शागिर्द हैं, और अल्लामा इमाम ज़ाहबी रहमतुल्लाह जो मशहूर नक़ाद हैं, उन्होंने उनको मुज्तहिद लिखा, और वो फरमाते हैं कि वो इज्तिहाद कर सकते थे। ये इन दोनों अइम्मा के हवाले, यानी इमाम इब्न कसीर का और इमाम ज़ाहबी का। हाफिज इब्न कसीर अल बदाया व निहाया जुज़ 17 सफ़ा नंबर 473, और इमाम शम्सुद्दीन ज़ाहबी रहमतुल्लाह तज़किरतुल हुफ़ाज़ सफ़ा नंबर 1460। अब यहाँ पर इमाम अबू शामा
रहमतुल्लाह ताला ने वाज़े तौर पर लिखा है, साफ लिखा है कि उस दिन सदकात, इजहार ज़ीनत और खुशी की जाती। इसको हम बिदअत सय्या नहीं कह सकते, ज़्यादा से ज़्यादा बिदअत हसना में शामिल कर सकते हैं, क्योंकि इसकी असल जो है मिलाद की, आका अलैहिस्सलाम की, वो मौजूद है। सहाबा इकराम का भी आपने सुना, सुनन नसाई का हवाला, इस तरह मुस्नद अहमद बिन हंबल के अंदर हवाला मौजूद है, दीगर कुतुब हदीस के अंदर भी। मेरी दुआ है कि अल्लाह ताला इन जिद्दी लोगों को हिदायत अता फरमाए और आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम के जिक्र की महफिलें सजाने की तौफीक अता फरमाए। अपनी अपनी जमातों के जुलूस निकाल लेते हो, फिर वही बात तकसीम करते हो जी, हम दीन समझ कर नहीं करते जी, वो दीनी काम थोड़ी है जी, वो दुनियावी काम है। दुनियावी काम है, बता दो ना, फिर बता दो दुनियावी काम है क्या। या फिर सवाल फिर मेरा वही है कि ये दीन और दुनिया की तकसीम कहां है इस्लाम के अंदर। इस्लाम दीन और दुनिया दोनों को मुहित है, इस्लामी आकाम दीन और दुनिया दोनों को मुहित है। ऐसा नहीं है कि कोई शख्स कहे जी मैं दीन दुनिया से ताल्लुक रखता हूं लिहाजा मेरे ऊपर शरीयत का कोई हुक्म लागू नहीं होगा। कितने खतरनाक खेल खेल रहे हो तुम दीन के साथ। कभी सोचा है तुमने ये छतुंगड़े छोड़कर कि दीन और दुनिया अलग अलग हैं? कल को कोई भी उठेगा, कोई भी शख्स उठेगा, शरीयत के खिलाफ, दीन के खिलाफ काम करेगा, आगे से तुम्हारी दी हुई दलील तुम्हारे मुंह पर मारेगा, ठोकेगा तुम्हारे मुंह के ऊपर और कहेगा मैं दुनिया समझ कर क्या करता हूं। मुल्ला क्या करते हो, क्या करोगे तुम मेरा, क्या करोगे फिर उस शख्स का? जानते हो कितना तुम दीन के लिए सख्त तरीन नुकसानदेह चीज एक तहरीक चला रहे हो और अंदर ही अंदर यहूदियाना तरीके से, कादियानियों के तरीके से तुम मुसलमानों को बहका रहे हो कि दीन और दुनिया अलग है। याद रखो मुसलमानों, इन बदबख्तों के मुंह को लगाम दो, इनके गिरबानों से पकड़ो और पूछो इन बदबख्तों से कुरान की किस आयत में लिखा है, किस हदीस में लिखा है कि दीन अलग है और दुनिया अलग है। ये चैलेंज है मेरा कयामत तक के लिए। नहीं तो फिर इनको फिर एक सदा देता हूं, मैं एक गुजारिश करता हूं, एक मशवरा देता हूं कि खुदारा जिद के अंदर अपना दीन और दुनिया ये अलग अलग न करो, बल्कि दुनिया दीन के अंदर शामिल ही है। दुनिया मौजूद इसमें जो आप हैं और फिर आखिरत में जाना है, दोनों बर्बाद न करो। इस्लाम के खिलाफ इतना घिनौना किरदार मत अदा करो कि तुम दीन और दुनिया की तकसीम कर के ये रास्ता देना चाहते हो। कल को कोई शराब पिएगा जी, कल को कोई शराब पिएगा, मुल्ला तुम्हारी दलील के मुताबिक वो कहेगा मैं दुनिया समझ कर रहा हूं। कल को कोई भंगड़े नाच गाने डालेगा, कंजरियों को नचवाएगा, तुम रोकने की कोशिश करोगे दीनी हवाले, वो कहेगा मैं दुनिया समझ कर रहा हूं। दीन से इससे क्या क्या ताल्लुक? मुल्ला तेरी दी हुई दलील होगी, अब बदबख्तो तुम्हारी दी हुई दलील को वो सामने लाएगा। तुमने शर्म आई कि कितने खतरनाक तुमने ये खेल खेला है इस्लाम के साथ। मैं अहले इल्म जो इन मकाते फिक्र से ताल्लुक रखते हैं उनसे गुजारिश करूंगा, जो संजीदा फिक्र के लोग, उठो, इन बदबख्तों की जुबानों को लगाम दो, इन्हें समझाओ कि इस्लाम दीन दुनिया तमाम अहकाम को मुहित है। इस्लाम के अंदर दीन और दुनिया की कोई तकसीम नहीं है। अल्लाह रब्बुल इज्जत हमें हर किस्म के फितनों से महफूज फरमाए, आमीन।